अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रज़ाक खट्टी। हुकूमत की जानिब से सेनेट इंतखाबात वक्त से पहले कराने के ऐलान के बाद जो सियासी सूरत हाल बनती जा रही है, उससे ऐसा लगता है कि पीडीएम को अपनी हिकमत अमली अब आने वाले दिनों में तब्दील करनी पड़ेगी और शायद लॉन्ग मार्च से पहले ही उनको इस्तीफ़े देने पड़ेंगे। और अगर वो इस्तीफ़े नहीं देते और सेनेट इलेक्शन का हिस्सा बनते हैं तो क्या वो इलेक्टोरल कॉलेज को ख़राब किए बगैर सेनेट के किस तरह हुकूमत को मुतासिर कर सकेंगे। क्योंकि यहाँ सवाल एक और ये भी पैदा होता है कि अगर सेनेट इंतखाबात का पीडीएम की तमाम जमातें हिस्सा बनती हैं, अपने सेनेटर्स मुंतखब करवाती हैं, तो क्या जब सेनेट इंतखाबात के बाद ये तमाम जमातें अपने इस्तीफ़े देंगी तो क्या मुल्क के अंदर सियासी बहरान पैदा हो जाएगा। ये वो सवालात हैं जिन पर आज हम बात करेंगे और हम कोशिश करेंगे कि किसी नतीजे पर पहुंच सकें। पीडीएम की जानिब से मुल्क भर में जो तमाम सूबों के अंदर जलसे किए गए, उसके बाद उन्होंने जो दूसरा मरला है उसके एहतजाज का ऐलान कर दिया है। पीडीएम ने वाज़े तौर पर इस बात का ऐलान कर दिया है कि वज़ीर आज़म इमरान खान 31 जनवरी तक अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दें और हुकूमत ख़त्म करके नए आम इंतखाबात का ऐलान करें, नहीं तो दूसरे मरले में पीडीएम अपनी हिकमत अमली के तहत मुल्क भर से तमाम लोगों के साथ इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेगी और उस लॉन्ग मार्च के बाद जो इस्तीफ़े हैं वो दे दिए जाएंगे और मुल्क के अंदर सियासी बहरान पैदा हो जाएगा। यही सबब था कि हुकूमत की जानिब से ये ऐलान किया गया है कि सेनेट के इंतखाबात फरवरी के अंदर करवा दिए जाएंगे। और दूसरा ऐलान उन्होंने ये किया कि शो ऑफ हैंड के ज़रिए सेनेट के इंतखाबात कराए जाएंगे, क्योंकि हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि इस सिलसिले में जो सियासी वफ़ादारियाँ बेचने का अमल होता है उसको रोकने में मदद मिलेगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आईनी तरमीम के हवाले से उन्होंने सुप्रीम कोर्ट जाने का फ़ैसला क्यों किया है, एक तो ये। दूसरा ये कि क्या सुप्रीम कोर्ट उनकी ये दरख्वास्त कबूल करेगी या नहीं। असल इशू ये है कि हुकूमत किसी सूरत भी अपोजिशन से इस हवाले से बात करना नहीं चाहती, क्योंकि हुकूमत को अंदाज़ा है कि अपोजिशन से अगर बात करने की कोशिश की तो अपोजिशन पहले ही इस सिलसिले में वाज़े तौर पर इस बात का ऐलान कर चुकी है कि हुकूमत से कोई बात नहीं होगी। अपोजिशन ने वाज़े तौर पर हुकूमत के साथ मुज़ाकरात से इसलिए जो है वो रास्ते अलग कर दिए हैं या दरवाजे बंद कर दिए हैं क्योंकि वो इस हुकूमत को जाली हुकूमत करार देते हैं, सिलेक्टेड हुकूमत करार देते हैं और वो कहते हैं कि इनसे मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं होगा। अब हुआ यह है कि एक तरफ हुकूमत ने इस तरह की धमकियां देना शुरू कर दी हैं कि फरवरी के अंदर हम इंतखाबात करवाएंगे, तो दूसरी जानिब अगर उनको इस तरह का कोई खौफ नहीं है तो वज़रा की मार्फत मुज़ाकरात के हवाले से क्यों कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन सबसे पहली बात यह है कि अब जब सेनेट के इंतखाबात वो वक्त से पहले करवाते हैं, यानी फरवरी के अंदर अगर सेनेट इंतखाबात का शेड्यूल आ जाएगा तो इस बात का वाज़े तौर पर इम्कान मौजूद है कि तमाम सियासी जमातें किसी सूरत भी इस इलेक्शन को नहीं छोड़ना चाहेंगी, क्योंकि आईनी तौर पर ये तय है कि 1 माह के अंदर इलेक्शन कमीशन को सेनेट इंतखाबात करवाने होते हैं और वो इलेक्शन कमीशन बाख्तियार है कि 11 मार्च से पहले यानी 12 फरवरी से 10 मार्च तक वो किसी मरहले में भी ये इलेक्शन करवा सकती है। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर जो सबसे अहम इशू है अपोजिशन की जमातों को वो ये है कि अगर हुकूमत 12-13 फरवरी को इलेक्शन करवाती है सेनेट के, तो इसका मकसद ये है कि जनवरी के अंदर ही इलेक्शन शेड्यूल आ जाएगा और उसके नतीजे में अपोजिशन की तमाम जमातों ने जिन्होंने पहले ही ये ऐलान किया है कि 31 जनवरी के बाद वो लॉन्ग मार्च लाएंगे, तो इसका मकसद ये होता है कि वाज़े तौर पर उन्हें इस इलेक्शन शेड्यूल के तहत तमाम लोगों से सेनेट इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए दरख्वास्तें मंगवानी पड़ेंगी, उसके बाद उनकी स्क्रूटनी होगी, उसके बाद इन तमाम
جو امیدوار ہوں گے سینٹ کے حوالے سے ان کے انٹرویوز ہوں گے، اس کے بعد سیاسی جماعتیں اپنے اپنے امیدواروں کا تعین کریں گی، اور اس کے بعد سینٹ کے حوالے سے یہ تمام امیدوار اور تمام سیاسی جماعتیں اپنے اپنے امیدواروں کی لابنگ کریں گی، جوڑ توڑ کریں گی، تاکہ زیادہ سے زیادہ وہ ووٹ حاصل کر کے سینٹ میں اپنی پوزیشن مستحکم کر سکیں۔ ایک بات واضح ہے کہ 2021 کے جو سینٹ کے انتخابات ہیں اس میں جو پنجاب اسمبلی میں، پختونخوا میں، قومی اسمبلی کا اتنا کوئی زیادہ کردار تو نہیں ہوگا، لیکن باقی صوبوں کے اندر جو تحریک انصاف کی جو اکثریت ہے اس حوالے سے سینٹ میں ان کی نشستیں بڑھ جائیں گی اور وہ بڑی جماعت بن کر سامنے آئے گی۔ اور یہی سبب ہے کہ یہ تین بڑی جماعتیں JUI، مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی ایک بہت پرانی جماعتیں تو ہیں، لیکن ایک بڑا وسیع تجربہ رکھتی ہیں سینٹ انتخابات کا، کہ کس طرح اس کی، کیونکہ اس کا ووٹ کروانے کا عمل بڑا مشکل اور پیچیدہ ہوتا ہے، اور انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ کس طرح پوائنٹ کے ذریعے جو ہے وہ اپنے لوگ وہ منتخب کروا سکتے ہیں، اور اس سلسلے میں ذاتی تعلقات چلتے ہیں، پیسے بھی چلتے ہیں، اور یہی سبب ہے کہ ووٹ کروانے میں ان کا ابھی تک تحریک انصاف کی اتنا تجربہ نہیں جتنا یہ جماعتیں تجربہ رکھتی ہیں۔ تو اس لیے یہ خوف ہے تحریک انصاف کو کہ اگر سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے سینٹ انتخابات ہوں گے تو ممکن ہے کہ ان کی 1 یا 2 نشستیں کم ہو جائیں۔ یہی سبب ہے کہ انہوں نے شو آف ہینڈ کے ذریعے سپریم کورٹ جانے کا فیصلہ کیا ہے، لیکن جو سب سے اہم بات ہے جو انہیں آئینی طور پر سب سے زیادہ سوٹ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ وقت سے پہلے اگر انتخابات ہو جائیں گے تو PDM نے جو سارا پلان بنایا ہے وہ بڑا ڈسٹرب ہوگا۔ تو اب جو صورتحال نظر آ رہی ہے اسے ایسا لگتا ہے کہ اگر وہ قومی اسمبلی سے ریزائن کرتے ہیں اور صوبائی اسمبلیوں سے نہیں کرتے تو ایک طرف تو بحران سیاسی پیدا ہو جائے گا، لیکن صوبائی اسمبلیوں میں بیٹھ کر وہ سینٹ کا الیکشن لڑ کر سینٹ کے اندر اپنی پوزیشن بہتر کر کے اس کے بعد صوبائی اسمبلیوں سے استعفے دے دیں تو ممکن ہے کہ ایک نیا بحران پیدا ہو جائے، اور اس کے بعد حکومت جو ہے وہ اس پریشانی میں ہو کہ وہ نئے انتخابات کی طرف جائے۔ لیکن یہاں ایک اور سوال ہے، وہ سوال یہ ہے کہ اپوزیشن کی تمام جماعتیں چاہتی ہی یہی ہیں کہ سینٹ میں کسی صورت بھی تحریک انصاف کو اکثریت نہ ملے، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ اگر سینٹ کے اندر انہیں تحریک انصاف، کیونکہ اپوزیشن کی تمام جماعتوں کو اس بات کا اندازہ ہے کہ سینٹ کے اندر اگر تحریک انصاف کو اکثریت مل گئی تو عین ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ اپنے سلیکٹرز کے ساتھ ایک بار پھر ساز باز کر کے اگر کوئی نئے انتخابات کروانے کی ضرورت پڑ جائے تو ممکن ہے کہ انہیں زیادہ اکثریت دلوا کر وہ پھر دوبارہ قومی اسمبلی میں آ جائیں، اور اگر اس طرح کی صورتحال پیدا ہوئی تو PDM کی جو بڑی جماعتیں انہیں اس بات کا خوف ہے کہ ممکن ہے کہ عمران خان شاید ملک کے اندر اس جو پارلیمانی سسٹم ہے اس کو تبدیل کرنے میں کوئی اہم کردار ادا کریں، اور وہ ایسا کر بھی سکتے ہیں۔ تو یہ جو نئی صورتحال پیدا ہوئی ہے اس نے PDM کے لیے نئے مسائل ضرور پیدا کیے ہیں، لیکن ایک بات جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ انتہائی سینئر پارلیمنٹرین ہیں، جس کو ہم عام الفاظ میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ گاگ قسم کے یہ پارلیمنٹرین ہیں جنہوں نے ایک بڑا عرصہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں گزارا ہے، ملک کے بڑے عہدوں پر ان جماعتوں کے لوگ رہے ہیں، تو ممکن ہے کہ اس طرح کا توڑ نکال سکیں۔ لیکن لگتا ایسا ہے کہ 1 ماہ جو ابھی درمیان میں ہے، یعنی 20 دسمبر کے بعد مریم نواز شریف اور ملک کی جو دیگر اپوزیشن کی جماعتیں ہیں وہ حکومت کے خلاف مظاہرے کرنے جا رہی ہیں، تو اس میں اسٹیبلشمنٹ کو براہ راست نشانہ اس لیے بنایا جائے گا تاکہ وہ اس حکومت کے پیچھے جو اس نے ہاتھ رکھا ہوا ہے یا جو وہ حمایت کر رہی ہیں وہ اسے پیچھے ہٹے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔